अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं याजूज माजूज की कुछ मालूमात। याजूज माजूज को जिनको दीवार के पीछे कैद किया गया है, वो दीवार कहाँ है और क़यामत जितनी करीब आती जा रही है तो वो दीवार कितनी गिर चुकी है और क़यामत के वक्त याजूज माजूज किस तरह उस दीवार को तोड़कर बाहर निकल जाएंगे और दुनिया की किस तरह तबाह व बर्बादी में गर्क कर देंगे। ये सब मालूमात आपको मालूम पड़ेगी इस वीडियो में। और नाज़रीन कराम, इस याजूज और माजूज की जो दीवार है वो कहाँ पर है और याजूज माजूज एक कौन सा लफ्ज़ है जिसकी वजह से इस दीवार को गिरा नहीं पा रहे हैं, ये सब जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन कराम, क़यामत की एक ऐसी बड़ी निशानी जिससे मुकाबला करने के लिए ताकत किसी इंसान के अंदर नहीं होगी, ऐसी कौम जिसका जिक्र क़यामत के करीब पेश आने वाले वाक़ियात में रूनुमा होता है और मिलता है। जी हाँ, याजूज और माजूज। ये नाम आपने कई मरतबा सुना होगा और इसके बारे में कई लोगों को मालूमात भी होगी। याजूज और माजूज के इस दुनिया में दोबारा खुरूज होने के अंदाजे हम इस बात से भी लगा सकते हैं कि दज्जाल, जो कि क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक बड़ी निशानी है और फितनों में सबसे बड़ा फितना है, लेकिन इसका तज़किरा कुरान में कहीं भी नहीं मिलता। लेकिन नाज़रीन कराम, एक दिलचस्प बात यह भी है कि याजूज और माजूज का तज़किरा कुरान करीम में हमें मिलता है। दोस्तों, अबाबुन नास में इस याजूज माजूज कौम के बारे में बहुत से मुख्तलिफ ख्यालात पाए जाते हैं, मगर अक्सर लोग याजूज माजूज की हकीकत से बेखबर हैं। याजूज और माजूज कैसे दिखते हैं और ये किस शक्ल और सूरत के होंगे और वो कौन सी दीवार है जिसके पीछे याजूज माजूज कैद हैं, जो हजरत ज़ुल्करनैन ने तामीर की थी, और याजूज माजूज इस दीवार में कितना सुराख कर चुके हैं, ये तमाम मालूमात इस वीडियो के आखिर तक आपको मालूम पड़ जाएगी। नाज़रीन कराम, ज़माना कदीम में बहुत सी कौमें गुजरी हैं जो जुल्म व जबरियत में अपनी मिसाल आप थी, यानी कि इनके जैसा जालिम और इनके जैसा जबर करने वाला कहीं मिसाल में नहीं मिलता है। और इन जाबिर कौमों की ताकत और वहशत के बिना पर हर तरफ इन कौम का सिक्का भी चलता था। और नाज़रीन कराम, ऐसी ही एक कौम याजूज और माजूज की भी थी। जुल्म व जाबरियत की दास्तान रकम करती ये कौम कोई और मखलूक नहीं बल्कि आदम अलैहिस्सलाम की ही औलाद में से थी। और बाज़ मुफक्खरीन के मुताबिक ये कौम अल्लाह के नबी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे की औलाद में से है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे थे, जिनमें से एक का नाम याफिस था। याफिस के 12 बेटे थे और उनमें से 2 का नाम याजूज और माजूज था। और इन्हीं याजूज माजूज से इनकी नस्लें आगे की तरफ चली। इसके अलावा याजूज और माजूज के साथ ही एक अहम नाम ज़ेरे तज़किरा आता है, वो नाम हज़रत ज़ुल्करनैन का नाम है। नाज़रीन कराम, हज़रत ज़ुल्करनैन के बारे में कहा जाता है कि ये कोई नबी नहीं बल्कि अल्लाह तबारक व ताला के एक नेक बुजुर्ग बंदे और इंसाफ पसंद और रहम दिल बादशाह थे, जिनको ज़ुल्करनैन का लक़ब चंद वजूहात की बिना पर दिया गया था। एक तो वजह यह थी कि वो ज़मीन के 2 इंतहाओं में सफ़र किया करते थे, यानी मशरिक और मगरिब के दरमियान। और बाज़ के मुताबिक ये लक़ब रोम और पेरिस के दरमियान हुक्मरानी का बाइस बना। बहादुर और ताकतवर बादशाह होने के नाते दुनिया भर के बादशाह हज़रत ज़ुल्करनैन के ताबे थे और इनके खालाजाद भाई यानी कि हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम हज़रत ज़ुल्करनैन के ख़ास वज़ीर थे। हज़रत ज़ुल्करनैन अक्सर हालत सफ़र में रहा करते थे और इसी सफ़र के दौरान एक मरतबा वो ऐसी सल्तनत में पहुँच गए जहाँ पर तुर्क आबाद थे। ये सल्तनत आर्मेनिया और अज़रबैजान की सरहद के करीब मौजूद थी। वहाँ पर 2 पहाड़ों के दरमियान एक जगह थी जिसमें एक कौम आबाद थी जो हमेशा तुर्कों का कत्लेआम किया करती थी और अपनी सरकशी और फितना अंगेजी के बाइस ये कौम बहुत ज़्यादा मशहूर भी थी। ये कौम हर तरह की बुराइयों का मजमुआ थी और इंतहाई ताकतवर कौम थी ये, जिससे मुकाबला करना हर किसी के बस की बात भी नहीं थी।
اس کا ذکر قرآن کریم کی سورہ کہف میں یاجوج اور ماجوج اور حضرت ذوالقرنین کے حالات بیان کرتے ہوئے فرمایا گیا ہے کہ جب وہ اپنی شمالی مہم کے دوران پہاڑوں کے درمیان پر پہنچا تو وہاں اسے ایسی قوم ملی جس کی زبان ناقابل فہم تھی۔ جب ترجمان کے ذریعے گفتگو کی گئی تو انہوں نے عرض کیا کہ یاجوج اور ماجوج اس ملک کے بڑے فسادی ہیں، کیا ہم آپ کے لیے خرچ کا انتظام کریں اس شرط پر کہ آپ ان کے اور ہمارے درمیان ایک دیوار کھڑی کر دیں۔ حضرت ذوالقرنین نے بنا کسی معاوضے کے بغیر ہی محض اجر و ثواب کی نیت سے ہی اس کام کو کرنے کی رضامندی ان لوگوں پر ظاہر کر دی اور ان پہاڑوں کے درمیان لوہے اور پگھلے ہوئے تانبے کی ایک مضبوط دیوار کھڑی کر دی، جس سے وقتی طور پر یاجوج اور ماجوج کا فتنہ دب گیا۔ اور جب یہ دیوار تعمیر ہو گئی تو حضرت ذوالقرنین نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور ساتھ ہی ان لوگوں کو یہ بھی بتا دیا کہ اگرچہ یہ دیوار بہت مضبوط ہے لیکن یہ ہمیشہ کے لیے موجود نہیں ہے، جب اس رب کا حکم قریب آئے گا تو یہ دیوار کھل جائے گی۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث کے مطابق نبی مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس دیوار میں تھوڑے سے سوراخ کو فتنے کے قریب ہونے سے تعبیر فرمایا تھا۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ یاجوج اور ماجوج ہر روز اس دیوار کو توڑتے ہیں اور اس کے بعد جب تھوڑا سا کام بچتا ہے تو کل کے لیے اسے چھوڑ دیتے ہیں، پھر جب اللہ کی مشیت ان کے خروج کی ہوگی پھر وہ کہیں گے کہ کل انشاءاللہ ہم اس دیوار کو توڑ دیں گے، اور پھر یاجوج ماجوج دوسرے دن اس دیوار سے نکلنے میں کامیاب بھی ہو جائیں گے۔ جب یہ قوم آزاد ہو جائے گی تو یہ وہ تباہی مچاتے ہوئے نکل پڑے گی اور ان کا پہلا گروہ بحر تبریہ تک پہنچے گا اور اس جھیل کا سارا پانی ان کا ایک گروہ ہی پی جائے گا۔ اسی طرح جب ان کا آخری گروہ وہاں پر پہنچے گا تو وہ کہے گا کہ یہاں پر کبھی پانی بھی ہوا کرتا تھا یا نہیں۔ پھر یہ قوم ہر طرف فساد برپا کر دے گی اور ہر بلندی سے اترتی ہوئی یہ قوم ہی نظر آئے گی، اور ایک وقت پھر ایسا آئے گا کہ جب ساری زمین پر انہی کا قبضہ ہوگا۔ جب یہ قوم یروشلم کے پہاڑ پر پہنچے گی تو وہاں پر پہنچ کر یہ قوم کہے گی کہ اب تمام زمین پر ہمارا ہی قبضہ ہے، اور پھر یہ قوم آسمان کی طرف تیر برسانا شروع کر دے گی اور وہ تیر اللہ کے حکم سے خون آلود ہو کر واپس لوٹیں گے۔ نبی مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ان کا حلیہ بھی بتایا ہے کہ ان کے قد چھوٹے ہوں گے اور چہرے چوڑے چوڑے ہوں گے اور ان کی آنکھیں چھوٹی چھوٹی سی ہوں گی۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت ارشاد فرمائے گا کہ آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کو طور کی طرف جمع کر لیں، کیونکہ یاجوج اور ماجوج کا مقابلہ کسی کے بس میں نہ ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اس وقت ایسی جگہ پر کھڑے ہوں گے جہاں پر غذا کی سخت قلت ہوگی۔ پھر لوگوں کی درخواست پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا فرمائیں گے، پس اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی گردنوں اور کانوں میں کیڑے پیدا فرما دے گا اور وہ سب یعنی یاجوج ماجوج کی قوم اس سے ہلاک ہو جائے گی، اور یہ عالم ہوگا کہ ہر طرف انہی کی لاشیں بکھری پڑی ہوئی ہوں گی۔ پھر اللہ رب العالمین خاص قسم کے پرندوں کو مقرر کرے گا جن کی گردنیں اونٹوں کی طرح ہوگی، اور وہ اس قوم کی لاشوں کو اٹھا کر اس جگہ پر لے جائیں گے جہاں پر اللہ کا حکم ہوگا۔ پھر تیز بارش ہوگی جو ساری زمین کو صاف کر دے گی اور ہر طرف ہریالی اور خوشحالی ہوگی، اور اس طرح پھر یاجوج ماجوج کا اس دنیا سے خاتمہ بھی ہو جائے گا۔ امید کرتے ہیں ناظرین آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ آپ کو اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اور اسے ہر انسان تک ضرور پہنچائیے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔